बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 6 अप्रैल 2025 रोज़ इस बार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के घर मुल्की हैं, आपको मिलेगी यहाँ पर ऑथेंटिक खबरें आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। काश्तकार जाली कीड़े मार अद्वियात का इस्तेमाल ना करें। वज़ारत माहौलियात, पानी और ज़राअत ने काश्तकारों को हदायत की है कि वो फसलों की हिफाजत के लिए मारूफ कीड़े मार अद्वियात का इस्तेमाल करें। जाली अद्वियात के स्प्रे से गुरेज करें जो माहौल और इंसानी सेहत दोनों के लिए मुज़र साबित हो सकती हैं। सबक न्यूज़ के मुताबिक वज़ारत ने अपने ट्विटर अकाउंट पर काश्तकारों को हदायत पर सख्ती से अमल करने की तंबीह की है ताकि फसलों, माहौल और इंसानी सेहत के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जा सके। वज़ारत का मज़ीद कहना था कि काश्तकार कीड़े मार अद्वियात रजिस्टर्ड डीलर से ही खरीदें ताकि गैर मरूफ या जाली अद्वियात से बचा जा सके। जाली या गैर मैरी अद्वियात के स्प्रे से जहाँ फसलें तबाह हो जाती हैं, वहाँ इंसानी सेहत को भी उनसे शदीद खतरात लाहक होते हैं। वज़ारत ने मज़ीद कहा कि ज़रूरी अद्वियात खरीदने से पहले बोतलों पर दर्ज रजिस्ट्रेशन को चेक करके उसकी यकीन दहानी कर ली जाए कि खरीदी जाने वाली अद्वियात मेयारी हैं। एक हफ्ते में 18,000 गैर कानूनी तारकीन को गिरफ्तार कर लिया गया। सऊदी अरब में पिछले हफ्ते 18,407 गैर कानूनी तारकीन गिरफ्तार हुए हैं। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक ये गिरफ्तारियां 27 मार्च से 2 अप्रैल 2025 के दरमियान हुई। गैर कानूनी तारकीन के खिलाफ काम करने वाली कमेटी ने बताया कि कुल गिरफ्तार होने वालों में से 12,995 इकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी कर रहे थे। 3,512 गिरफ्तार होने वाले सरहदी कवानीन की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब थे, जबकि 1,900 तारकीन लेबर लॉ की खिलाफ वर्जी में मुलव्विस थे। मज़कूर अरसे के दौरान 1,260 लोग गिरफ्तार हुए हैं जो सरहद अबूर करके मुल्क में गैर कानूनी तौर पर दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। इसी तरह सरहद अबूर करके गैर कानूनी तौर पर मुल्क से बाहर जाने की कोशिश में 67 अफराद गिरफ्तार हुए। कमेटी ने कहा गैर कानूनी तारकीन को सहूलत देने पर 21 अफराद गिरफ्तार हुए हैं। वज़ारत दाखिला ने कहा कि गैर कानूनी तारकीन को किसी भी किस्म की सहूलत फराहम करना संगीन जुर्म है जिस पर 15 साल कैद और 10 लाख रियाल का जुर्माना हो सकता है। सऊदी अरब का मिशन फलक कामयाबी के साथ ज़मीन पर वापस आ गया। सऊदी फल्कियाती रिसर्च टीम कुतबी मीनार तक का साइंसी सफ़र मुकम्मल करने के बाद फ्रेम 2 मिशन के साथ वापसी ज़मीन पर आ गई। ये मिशन अमरीकी रियासत फ्लोरिडा से रवाना हुआ था। इस सफ़र का मकसद मिशन का मुताला करना और आँख में कुदरती माइक्रोब्स पर फ़िज़ा के साथ का जायज़ा लेना था। ये सब कुछ कम कशिश शक्ल वाले माहौल में किया गया। इन साइंसी सफ़र को मिशन फलक का नाम दिया गया। ये सफ़र स्पेस एक्स कंपनी के ताउन से फ्रेम 2 मिशन के सिलसिले में किया गया ताकि में आँख के माइक्रोबियोम का मुताला किया जा सके। इस तजर्बे में आँख के माइक्रोबों की नमू की शरह है और जीनियाती और प्रोटीन की तब्दीलियों का तजिया किया जाएगा जो कम कशिश शक्ल के असरात के तहत हो सकती हैं। इसके अलावा ये तजर्बा माइक्रोब्स की सलाहियत का जायजा लेने का मौका देगा कि वो हयातियाती झिल्लियाँ कैसे तश्कील देते हैं और उसका असर आँख में इन्फेक्शन के खतरे के बढ़ने पर क्या पड़ता है। इस हवाले से मिशन फलक के डायरेक्टर डॉक्टर अयूब अल सबीही ने बताया कि ये मिशन खला में आँख की सेहत को सामने रखते हुए एक मुकम्मल हेल्थ प्रोटोकॉल तैयार कर रहा है जो आलमी सतह पर खलाई एजेंसियों के हवाला बनेगा। उन्होंने इस बात की निशानदेही की कि आँख के माइक्रोब्स के खिलाफ में सख्त माहौल के खिलाफ मज़ाहमत एक ऐसा सवाल है जिसके बारे में अभी तक कोई वाज़ेह जवाब नहीं है। सऊदीया ने हर सीज़न के तहत पाकिस्तान, इंडिया समेत 14 मुल्कों पर आर्जी वीज़ा पाबंदी लगा दी। ज़राए के मुताबिक पाबंदी का इतलाक़ उम्रा, बिजनेस और फैमिली वीज़ों पर होगा और ये वीज़ा पाबंदियाँ जून के वस्त में ख़त्म होने का इम्कान है। और सफारती ज़राए ने बताया है कि उम्रा वीज़ा होल्डर जो हैं वो 13 अप्रैल तक सऊदी अरब में दाखिल हो सकते हैं। ज़राए का कहना है कि पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, मिस्र, इंडोनेशिया, अराइक, इराक, नाइजीरिया, उर्दन, अलजायर, सूडान, इथियोपिया, ट्यूनिस और यमन इस लिस्ट में शामिल हैं। ज़राए के मुताबिक पाबंदी के बावजूद सऊदी अरब में क़याम पर 5 साल की पाबंदी का सामना हो सकता है। सफारती ज़राए ने बताया कि सऊदी हुकूमत ने पाकिस्तान को बाज़ाब्ता तौर पर फैसले से आगाह कर दिया है। सफारती ज़राए का कहना है कि पाकिस्तानी उम्रा वीज़ा होल्डर को 29 अप्रैल तक वतन वापसी की हदायत कर दी गई है। डॉक्टर अहमद सालिम बहम, प्रोफेसर और कंसल्टेंट बराए जो सीने की अद्वियात और नींद की खराबी है, किंग साउथ यूनिवर्सिटी में सेंटर फॉर स्लीप मेडिसिन एंड रिसर्च के डायरेक्टर हैं। उन्होंने एक आगाही ट्वीट पोस्ट की है जिसमें सोने से पहले इलेक्ट्रॉनिक स्क्रीन के इस्तेमाल के बालकों में नींद के म्यार और उस पर जो पड़ने वाले असरात हैं उसको उजागर किया गया। उन्होंने कहा कि 1,22,000 से ज़ायद बालकों पर जो है रिसर्च की गई है उसमें ये बात सामने आई है कि सोने से पहले स्मार्टफोन्स और टैबलेट्स का इस्तेमाल वाज़ेह और मनफी तौर पर नींद को मुतासर करता है।
مطالعے سے پتہ چلتا ہے کہ سونے سے پہلے روزانہ اسکرین کا استعمال ہفتے میں 48 منٹ کی نیند کا نقصان، خراب نیند کے معیار میں 33% اضافہ اور سونے کے وقت میں اوسطاً 19 منٹ کی تاخیر سے منسلک تھا۔ اور اس تحقیق میں سونے سے کم 1 گھنٹہ پہلے اسکرین کے استعمال سے گریز کرنے، نیند کا معمول اپنانے اور اسکرین کے استعمال کو پرسکون سرگرمیوں سے بدلنے کی اہمیت پر زور دیا گیا، جیسے کہ پڑھنا اور نیلی روشنی کے اثرات اور استعمال شدہ مواد پر توجہ دینا، خاص طور پر ان لوگوں کے لیے اور بالغوں میں نیند پر الیکٹرانک اسکرین کے استعمال کے بارے میں ایک ٹویٹ انہوں نے کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ الیکٹرانک جو اسکرینز ہیں اس کا استعمال نیند کے معیار اور اس کے دورانیوں کو منفی طور پر متاثر کرتا ہے۔ امریکی یونیورسٹی میں اساتذہ کے لیے عربی زبان کا تربیتی پروگرام۔ امریکہ کی انڈیانا یونیورسٹی کے اساتذہ کے لیے عربی زبان کا تربیتی پروگرام ترتیب دیا گیا تاکہ یونیورسٹی اساتذہ کی دوسری زبان کے طور پر انہیں عربی سکھائی جا سکے۔ عربی زبان کے اس نئے تربیتی پروگرام کا سلسلہ شاہ سلمان گلوبل اکیڈمی کی طرف سے کیا گیا ہے۔ یہ پروگرام 8 اپریل تک وہ جاری رہے گا۔ سعودی عرب کے کون سے علاقوں میں وہ بارش وہ جاری رہے گی؟ نیشنل سینٹر آف میٹرولوجی کے موسمی تجزیہ کار عقیل العقیل نے کہا، سعودی عرب میں فعال موسمی حالات دیکھے جا رہے ہیں، جس کے ساتھ ساتھ کئی علاقوں میں اتوار کو درمیانی سے بھاری درجے کی بارش کے امکانات ہیں۔ انہوں نے وضاحت کی ہے کہ بارش کے حالات مکہ مکرمہ کے پہاڑی علاقوں میں ہیں، خاص طور پر طائف، کنریٹ اور مشرقی مکہ مکرمہ میں، اور اس کے علاوہ قصیم کے کچھ علاقوں میں بھی بارش ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ کہا، یہ کیفیت رواں ہفتے اور ممکنہ طور پر اگلے ہفتے تک جاری رہنے کا امکان ہے۔ بے قاعدہ نیند دل کے دورے اور فالج کا خطرہ بڑھا دیتی ہے۔ ایک حالیہ میڈیکل ریسرچ میں خبردار کیا ہے کہ نیند کے نظام الاوقات میں خلل ڈالنا، یہاں تک کہ روزانہ تجویز کردہ گھنٹوں کی نیند کی پابندی کرتے ہیں تو قلبی صحت پر سنگین اثر پڑ سکتا ہے۔ جرنل آف ایپیڈیمیولوجی اینڈ کمیونٹی ہیلتھ میں شائع ہونے والی ایک ریسرچ کے مطابق اور ہیلتھ لائن کی طرف سے رپورٹ کیا گیا ہے کہ یہ نیند میں خلل رکھنے والے افراد میں دل کی بیماری اور فالج کا خطرہ ان لوگوں کے مقابلے میں 26% زیادہ ہوتا ہے جن کی نیند کا معمول ہے۔ اس ریسرچ میں 40 سے 79 سال کی عمر کے 72,000 سے زیادہ لوگوں کو شامل کیا گیا ہے، جن میں سے سبھی کی دل کی بیماری کی کوئی سابقہ تاریخ نہیں تھی۔ اس ریسرچ میں ریسرچرز نے خود رپورٹس پر بھروسہ کرنے کے بجائے ایک ہفتہ تک شرکاء کی طرف سے پہنے کے ایکٹیویٹی ٹریکرز کے ذریعے جمع کیے گئے ڈیٹا پر انحصار کیا۔ ایسٹرن اونٹاریو ریسرچ انسٹی ٹیوٹ کے چلڈرن ہاسپٹل کے ڈائریکٹر جین فلپ چابوٹ نے کہا، اگر آپ کو کافی نیند آتی ہے تو بھی نیند کے بے قاعدہ اوقات دل کی صحت کے لیے خطرہ ہیں۔ اس کے برعکس نتائج سے معلوم ہوا کہ نیند کے مستقل شیڈول پر عمل کرنے سے دل کی بیماری کا خطرہ 18% تک کم ہو سکتا ہے، جو کہ حیاتیاتی توازن کو برقرار رکھنے کے لیے نیند اور جاگنے کے اوقات کو منظم کرنے کی اہمیت کو ظاہر کرتا ہے۔ ماہرین نے خبردار کیا ہے کہ نیند کی بے قاعدگی اور بے قاعدہ انداز جسم کی حیاتیاتی گھڑی پر منفی اثر ڈالتا ہے، جو دل کی دھڑکن، بلڈ پریشر اور میٹابولزم جیسے اہم فعال کو کنٹرول کرتی ہے۔ 2023 میں شائع ہونے والی ایک پچھلی تحقیق میں بھی یہ انکشاف کیا گیا تھا کہ جو لوگ بے قاعدگی سے نیند کے انداز کو برقرار رکھتے ہیں ان میں کسی بھی وجہ سے موت کا خطرہ 48% کم ہوتا ہے، جو مجموعی صحت کے لیے نیند کے استحکام کی اہمیت کو اجاگر کرتا ہے۔ سعودی عرب کے علاقوں میں سب سے زیادہ درجہ حرارت کہاں پر ریکارڈ کیا گیا؟ سعودی عرب میں موسمیات کے قومی مرکز نے ہفتہ اپریل 5 کو سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں جو ٹیمپریچر ریکارڈ کیا گیا اس کے بارے میں رپورٹ جاری کی ہے۔ سب سے زیادہ درجہ حرارت دمام میں 40 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، اس کے بعد ریاض میں 39 ڈگری اور پھر مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں 38 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ بریدہ میں 36، جدہ میں 34، نجران میں درجہ حرارت 35 اور جازان میں 34 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ تبوک اور سکاکا کا درجہ حرارت 28 ریکارڈ کیا گیا، جبکہ ارر میں ٹیمپریچر 27 ڈگری سیلسیس تک پہنچ گیا۔ پہاڑی علاقوں میں ٹیمپریچر میں نمایاں کمی آئی ہے۔ ابہا میں دن کے وقت 26 اور رات کو 14 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ الباحہ میں دن کے وقت 24 اور رات میں 15 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، اور جو اس دن کے لیے ریکارڈ کیے گئے سب سے کم ٹیمپریچر میں سے ایک ہے۔ مرکز کو توقع ہے کہ سال کے اس وقت موسم کے معمول کے اتار چڑھاؤ جاری رہیں گے، جبکہ کچھ شمالی علاقوں میں تیز ہوائیں چلیں گی۔ اس کے علاوہ سعودی عرب کے جنوب اور مغرب کے کچھ حصوں میں ہلکی بارش ہوگی، جس میں الباحہ، عسیر اور جازان کے پہاڑی علاقے بھی شامل ہیں۔ اب بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج پیسے بھیجنے کے لیے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پہلے بات کرتے ہیں پاکستان کی۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 74 روپے 8 پیسے، STC پہ 73 روپے 88 پیسے، تحویلہ راجی 73 روپے 84 پیسے، ویسٹرن یونین 74 روپے 20 پیسے، منی گرام 73 روپے 72 پیسے، انجاز بینک 73 روپے اور 90 پیسے۔
इंडिया के लिए फौरी बैंक दे रहा है 22 रुपये 52 पैसे, SCC पे 22 रुपये 36 पैसे, तहवील राजी 22 रुपये 45 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 22 रुपये 40 पैसे, मनीग्राम 22 रुपये 42 पैसे, इंजाज बैंक 22 रुपये 46 पैसे। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन है। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।